अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे तारीख में डॉलर को सबसे बड़ा इनकार सुनना पड़ा है। ब्रिक्स के ममालिक ने बाहमी तिजारत में डॉलर करेंसी को इस्तेमाल करने से इनकार कर दिया है और ये गुज़िश्ता 100 साल तारीख में डॉलर को मिलने वाला सबसे बड़ा झटका है। ब्रिक्स 5 अहम ममालिक की एक तंजीम है जिसमें बी फॉर ब्राज़ील, आर फॉर रशिया, आई फॉर इंडिया, सी फॉर चाइना एंड एस फॉर साउथ अफ्रीका। अब इस तंजीम में मजीद 6 ममालिक ऐड होने जा रहे हैं। 1 जनवरी को 2024 उनकी इंडक्शन होगी। उसके बाद दुनिया की जीडीपी में इन 11 ममालिक का शेयर बढ़कर 30% हो जाएगा, जो इस वक्त 26% है। यानी 100 ट्रिलियन डॉलर्स की इंटरनेशनल जो जीडीपी है उसमें 29 ट्रिलियन डॉलर सिर्फ इन 11 ममालिक का है। इतना बड़ा इनका शेयर है। अब समझ लीजिए 1/3 ऑफ द इकोनॉमी ये मुल्क कंट्रोल करेंगे जो कि डॉलर से इनकार कर रहे हैं। फिर इससे एक और अहम बात, दुनिया में तेल पैदा करने वाले ममालिक जो हैं उनमें से ब्रिक्स के ममालिक का शेयर बढ़कर 40% हो जाएगा, जो फिलहाल 18% है। तो 2 गुना से ज्यादा का जंप है। आप तो समझ सकते हैं कि डॉलर आज दुनिया के अंदर हर जगह काबिज हुआ है, तो वो ऑयल ट्रेड डॉलर में होने की वजह से हुआ है। पहले सोना का भी इस तरह ट्रेड हुआ करता था, फिर फैसला किया गया दुनिया में सोना कम है, तो हेनरी किसिंजर ने जाकर शाह फैसल के साथ एक डील की 1970 की दिहाई में सऊदीया के साथ कि हम आपको सिक्योरिटी देंगे, आपके शाही खानदान को तहफ़्फ़ुज़ देंगे, मुल्क को तहफ़्फ़ुज़ देंगे, लेकिन हमारी शर्त यह है कि आपने तमाम ओपेक के ममालिक ने जो ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं वो तेल की तमाम डील जो है वो डॉलर में करेंगे, जिसके सबब डॉलर की ज़रूरत सबको पेश आई क्योंकि ऑयल सब ने खरीदना था। तो अब उस हेजमनी पे भी एक बहुत बड़ा डंड आने जा रहा है क्योंकि डॉलर की ज़रूरत कम हो जाएगी। जो हमारे खुद तेल बेचेंगे, दीगर करेंसियों में बेचने के लिए तैयार होंगे, तो फिर डॉलर की दुनिया में ज़रूरत कम होगी। इसके बाद अगर बात करें आबादी की, तो फिलहाल ब्रिक्स के 5 ममालिक में दुनिया की 40% आबादी बसती है, जो इन 6 नए ममालिक के आने के बाद 46% हो जाएगी। 3 अरब 70 करोड़ लोग ब्रिक्स के इन 11 ममालिक के अंदर बसते हैं। फिर अगर हम आलमी तिजारत की बात करें, अशिया की, गुड्स की, तो उसमें ब्रिक्स का शेयर 20% से बढ़कर 25% हो जाएगा। यानी कि दुनिया की 1/4 इंटरनेशनल ट्रेड ये मालिक कंट्रोल करते हैं। तो सोच सकते हैं आप कितना बड़ा इंपैक्ट इनका होने जा रहा है। फिर अगर दुनिया की सर्विसेज की इंटरनेशनल ट्रेड की बात करें, खिदमात की, तो वो शेयर 12% से बढ़कर 15% हो जाएगा। और ये सारा कुछ 1 जनवरी सन 2024 को हो जाएगा, जब ये नए 6 ममालिक ब्रिक्स में ऑफिशियली इंडक्ट कर दिए जाएंगे। फिर दुनिया में जो फॉरेक्स रिजर्व्स हैं, यानी कि डॉलर के रिजर्व्स जो हैं तमाम स्टेट बैंक्स के पास, वो 45% डॉलर्स तो इन 11 ममालिक के पास पड़े होंगे। बाकी 55% डॉलर्स पूरी दुनिया के जो 180 करीब ममालिक हैं उनके पास होंगे। फिर दुनिया का जो लैंड मास है, जो रकबा है, 30% रकबा इन 11 ममालिक के पास है। तो आप इससे अज्यूम कर सकते हैं कि इनका इंपैक्ट दुनिया के ऊपर कितना बड़ा है। अभी सिर्फ 6 ममालिक ऐड हुए हैं। 40 ममालिक ने ऐड होने के लिए रजामंदी जाहिर की थी और 23 ने तो बाकायदा दरख्वास्त दी थी। तो उन 23 में से ये 6 ममालिक, जिनमें से सबसे हम यूएई जो 1.1 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है और दूसरा बड़ा ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्री है, फिर है यूएई, ईरान, ये 3 ममालिक तो हो गए बड़े ऑयल प्रोड्यूसर्स। फिर अर्जेंटाइन, इजिप्ट और इथियोपिया शामिल कर लिए गए। अभी तो तुर्की ने शामिल होना है, वो फिर 1 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी है और दीगर बहुत सारे ममालिक इस सिलसिले में। अब दुनिया के जो टॉप 10 मेजर ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज हैं उनमें से 6 ब्रिक्स का हिस्सा होने जा रहे हैं 1 जनवरी तक। तो आप उससे भी एक अंदाजा लगा सकते हैं कि ऑयल की मार्केट में जो अमेरिका की मोनोपोली थी, हेजमनी थी, वो किस हद तक काउंटर होने जा रही है। उसके बाद अरब ममालिक को पहले अमेरिका ने हमेशा दुनिया से डराए रखा और अपनी स्टेट पावर, मिलिट्री पावर के जरिए सपोर्ट किया रखा। तो अब अरब ममालिक अमेरिका के अलावा दीगर ममालिक की तरफ भी प्रोटेक्शन के लिए देखते हैं।
یعنی روس سے انہیں اسلحہ مل رہا ہے، چائنا انہیں ملٹری سپورٹ دے رہا ہے، دیگر ملک ان کو ملٹری سپورٹ دے رہے ہیں. تو اب بلینز آف ڈالرز جو پہلے عرب ممالک اپنی نااہلی کی وجہ سے، کم علمی کی وجہ سے، خوف کی وجہ سے امریکہ کو دیا کرتے تھے، اب وہی پیسہ لگا کر وہ اپنی ملٹریز، اپنی ایئر فورسز، اپنی نیویز ڈیولپ کر رہے ہیں، اور بلینز آف بلینز ڈالر وہ اپنی ایئر فورسز میں اور ملٹری مائٹ میں لگا چکے ہیں. 60 سے 70 بلین ڈالر تو صرف سعودی عربیہ نے اپنی ملٹری کے اندر لگایا پچھلے 10 سالوں کے اندر. اتنے پیسے تو پاکستان نے لگائے جو اس سے آبادی میں تقریباً 6-7 گنا بڑا ہے. تو اس حساب سے ان لوگوں کی تیاری بھی اس دفعہ مکمل ہے. ہاں، ڈالر فوری طور پر ختم نہیں ہوگا، لیکن اگلے 10 سے 15 سالوں کے دوران ڈالر کافی حد تک کمزور ہونے کی امید ہے. اور ڈالر نے دنیا کو تنگ بھی بہت کیا ہے. یہ IMF، یہ ورلڈ بینک کا جو چنگل ہے، یہ اسی وجہ سے قائم ہے کہ ڈالر کی ضرورت ہر ملک کو ہے. کوئی بھی ملک اپنی کرنسی تو چھاپ سکتا ہے، لیکن اسے انٹرنیشنل ٹریڈ کے لیے، انٹرنیشنل قرضے دینے کے لیے ڈالرز کی ضرورت پیش آتی ہے. تو ڈالر جب نہیں ہوتا تو وہ ڈالر لینے کے لیے IMF کے پاس جاتے ہیں، اور IMF اپنی سخت شرائط ملکوں کے اوپر لاگو کرتا ہے، جن میں سے کچھ جائز بھی ہوتی ہیں، جیسے پاکستان کے لحاظ سے کہ آپ اشرافیہ پہ ٹیکس لگائیں، آپ امیروں پہ ٹیکس لگائیں اور غریبوں کو ریلیف دیں. لیکن بدقسمتی سے ہماری حکومتیں کیا کرتی ہیں کہ وہ سب پر ٹیکس لگا دیتی ہیں. تو امیر پر ٹیکس تھوڑا سا مزید لگتا ہے، اس کو فرق نہیں پڑتا، لیکن غریب جو آلریڈی آگے چینی، دودھ، چائے پر ٹیکس دے رہا ہوتا ہے، جب اس پر مزید بجلی کی مد میں، گیس کی مد میں ٹیکس لگتا ہے تو اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں. یہی حکومتیں اگر امیروں کے اوپر انکم ٹیکس، بڑے جاگیرداروں کے اوپر ایگریکلچر ٹیکس لگائے تو اسے چھوٹے طبقے کے اوپر بجلی کے اندر مزید ٹیکس لگانے کی ضرورت نہیں رہے گی، اور وہ بیچارے کچھ سکھ کا سانس لیں گے. لیکن حکومتوں کو چونکہ ڈائریکٹ فائدہ ان جاگیرداروں، ان وڈیروں، ان امیر لوگوں سے ہوتا ہے، حکومتیں بنانے اور گرانے میں ان لوگوں کا ہاتھ ہوتا ہے، تو ان لوگوں کو حکومت پروٹیکٹ کرتی ہے، جبکہ غریبوں کے بارے میں سوچا بھی نہیں جاتا. اور یہی وجہ ہے کہ گزشتہ 3 ماہ کے اندر ملک میں موجود بڑے بڑے شوگر مافیا نے 50 ارب روپے میرے اور آپ کی جیبوں سے نکلوا لیے چینی مہنگی کر کے. 80-85 روپے والی چینی اس وقت 230 روپے تک بک رہی ہے. لیکن نہ PDM کو فکر ہے، نہ وہ چینی چور کے نعرے اب جہانگیر ترین کے خلاف لگتے ہیں، نہ کسی اور کے خلاف، کیونکہ سب کے مفادات سانجھے ہیں. لیکن ہم اس بارے میں پر امید ہیں کہ یہ برکس 6+ کا جو ایک نیا بلاک بنا ہے، اس کے ذریعے دنیا میں ڈالرائزیشن کم ہو، ممالک آپس میں ٹریڈ کریں اپنی کرنسیز میں، اور ایک انٹرنیشنل ریزرو کرنسی بنے جو ڈالر کے علاوہ جس میں اپنی سیونگ رکھی جا سکیں، تاکہ غریب ممالک، ہمارے ایسے متوسط ممالک کا استحصال نہ ہو، اور سب کو ایک بریک ایون ملے، ایک پلینگ فیلڈ ملے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.